بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن پاک کا 5واں پارہ والمحصنات، اس پارے میں سورہ نساء ہے۔ نساء کہتے ہیں عورتوں کو، کیونکہ اس سورہ کے اندر اللہ رب العالمین معاشرتی مسائل کو بیان فرمائے ہیں۔ اور سماج کے اندر، معاشرے کے اندر ہمیں مسائل کو کس طرح حل کرتے ہوئے آگے بڑھنا ہے، یہ سارے قوانین اللہ تعالیٰ اس سورہ کے اندر بیان فرمائے ہیں۔ اس سورہ کے اندر ایک آیت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، تم اپنے آپ کو قتل مت کرو۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں خودکشی کرنا جائز نہیں ہے۔ مسائل اور حالات سے پریشان ہو کر، چاہے وہ میاں بیوی کے معاشرتی مسائل ہو، تجارت کے لین سے مالی پریشانی ہو، حالات جیسے بھی آئے، مایوس ہو کر، زندگی سے نا امید ہو کر اپنے آپ کو قتل مت کرو۔ اور اس آیت کے سیاق اور سباق سے بھی ایک اور مفہوم اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ناحق کسی کے مال کو کھانا یہ اپنے آپ کو قتل کرنا ہے، بلکہ اس سے بڑھ کر ہے۔ اور ایک مفہوم اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے آپسی، خاندانی، سماجی لڑائیوں میں پڑھ کر ایک دوسرے کو قتل مت کرو۔ اپنے رشتہ داروں کو، اپنے قریب رہنے والوں کو قتل کرنا گویا اپنے آپ کا قتل کرنا ہے۔ وہ قتل کیسے بھی ہو، خودکشی کی شکل میں ہو یا رشتہ داروں کو قتل کرنے کا ہو، اللہ رب العالمین اس آیت میں منع فرماتے ہیں۔ اسی طرح ایک آیت ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بعضکم علی بعض۔ اللہ رب العالمین بعض لوگوں کو بعض لوگوں پر فضیلت دی ہے، تو اس فضیلت کی وجہ سے آپس میں تم ایک دوسرے پر حسد نہ کرو۔ بہت سارے مثالیں اس کے ہو سکتی ہیں۔ عورتیں مردوں پر حسد نہ کریں، اور اسی طرح سماج کے اندر اللہ رب العالمین مختلف صلاحیتیں لوگوں کو دیتے ہیں، ان کی صلاحیتوں کو دیکھ کر، ان کی بزرگی اور برتری کو دیکھ کر اپنے دل میں حسد اور جلن کو پیدا کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اسی چیز کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ۔ یہ ایک آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَاللَّاتِي تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ فَعِظُوهُنَّ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَاضْرِبُوهُنَّ فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ میاں اور بیوی کے درمیان
किसी किस्म की कोई खलिश, कोई नाइत्तिफाकी पैदा हो, शौहर उसको महसूस करे, तो अल्लाह ताला हुक्म देते हैं फ़ाइज़ूहुन्ना, उन लोगों को आप नसीहत कीजिए सबसे पहले। अगर नसीहत के बाद वो सुधर गई तो ठीक, वरना वहजुरूहुन्ना फिल मज़ाजि'i, उनको अपने बिस्तरों से अलग कीजिए। अगर इस पर भी वो अपना रवैया दुरुस्त ना करे तो अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं वज़रिबूहुन्ना। इसकी तफसीर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, चेहरे के अलावा बदन पर हल्का सा मार, उनको मारें मोहब्बत के साथ, शफकत के साथ, जिस तरह एक बाप अपने बच्चे को मारता है, इस तरह खैर खाही की नीयत से उनको तंबीह करें। अगर वो दुरुस्त हो जाएं, अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं फ़इन अताअनकुम फला तबगु अलैहिन्ना सबीला, अगर दुरुस्त हो जाएं फिर उनके ऊपर उसी चीज को दिल में रखकर बार बार उनको ताना देना, दुश्मनी का इजहार करना, इस तरह करने की कोई गुंजाइश नहीं है। और एक आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर मियां और बीवी के अंदर कोई नाइत्तिफाकी की बात पेश आ जाए, कुछ अनबन हो जाए, तो अल्लाह ताला एक बेहतरीन तरीका बताते हैं फबअसू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा, शौहर के तरफ से एक हकम, एक फैसला करने वाला, एक जिम्मेदार, और बीवी की तरफ से एक फैसला करने वाला, एक जिम्मेदार, दोनों एक जगह जमा होकर इन दोनों की इस्लाह की नीयत से बातचीत करें। मेरे भाइयों, माशरती मसाइल के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन किस तरह एक बेहतरीन उसूल को बयान फरमा रहे हैं, कवानीन को बयान कर रहे हैं। यह है हकीकी इस्लाम और इस्लाम के तालीमात। लेकिन आज इस्लाम के दुश्मन इस्लाम को बदनाम करना चाहते हैं। इस्लामी माशरती मसाइल में से 3 तलाक के नाम पर इस्लाम की नफरत अक़वाम आलम के सामने पेश करना चाहते हैं। हालांकि तलाक के कितने किस्में हैं, कैफियत और कमियत के एतबार से उसकी 6 किस्में हैं। उन 6 किस्मों में से एक किस्म को लेकर उसके उसूल को, उसके कवानीन को, सारे चीजों को छोड़कर वो इस तरह एक गलत अंदाज में उसको बयान फरमाते हैं गोया इस्लाम एक जुल्म करने वाला, औरतों के हुकूक के मुतालिक नाइंसाफी करने वाला एक सख्त मजहब है, जिसके अंदर सख्त से सख्त कवानीन हैं। इसका मकसद जो लोग इस्लाम को पसंद करके इस्लाम में दाखिल होना चाहते हैं, जो औरतें इस्लाम को पसंद करना चाहते हैं, जो मर्द इस्लामी कानून को पसंद करते हैं, उनके दिलों में नफरत को फैलाना इसका अव्वलीन मकसद है। लेकिन हम इसका जवाब देना है, इस्लाम ऐसा मजहब नहीं है, बल्कि इस्लाम के अंदर मोहब्बत, मिलनसारी और मियाँ बीवी के रिश्ते को जोड़ने के लिए ये सारे मराहिल हैं। आम तौर से ये तमाम मराहिल पर पार होने के बाद खुद ब खुद रिश्ता आपसी खलिश को दूर करके, नाइत्तेफाक को दूर करके वो रिश्ता जुड़ जाता है। तो यह है मेरे भाइयों, इस्लाम के हकीकत को हम लोगों के सामने पेश करना है। जो इस्लाम के खिलाफ गलत तरीके से लोगों को पेश करते हैं, उनकी बात को सामने रखकर
हकीकत को, सच्चाई को हमें पेश करना है। झूठ जितने भी हो, तमाम झूठ मिलकर एक सच नहीं हो सकता। इसलिए हमें इस मैदान में काम करना है, लोगों के गलत फहमियों को हमें दूर करना है। इसी तरह एक आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वअब्दुल्लाह वला तुश्रिकू बिही, अल्लाह ही की इबादत कीजिए जो वहदहू ला शरीक लहू है, पूरी दुनिया का खालिक व मालिक वही रब्बुल आलमीन है। वला तुश्रिकू बिही, उसके अलावा किसी को शरीक ना कीजिए, किसी चीज को शरीक ना कीजिए। आज हम देखते हैं इंसानियत अल्लाह को छोड़कर किसी दूसरे इंसान को वो लोग खुदा समझते हैं। हालांकि ये बहुत गई गुजरी बात है कि एक जानवर किसी दूसरे जानवर को खुदा नहीं समझता, एक गाय अपनी दूसरे गाय को खुदा नहीं समझती, एक बकरी दूसरे बकरी को खुदा नहीं समझती, एक सांप दूसरे सांप को खुदा नहीं समझता। तो इंसान कितना गया गुजरा है, एक दूसरे इंसान को खुदा समझ रहा है और जानवरों को खुदा समझता है। यानी जिस चीज से नफा हासिल हो उसको वो खुदा मान रहा है। सूरज से नफा है तो सूरज की पूजा इसने शुरू कर दी। एक जानवर दूध देती है, दूध का नफा है तो उसको खुदा समझ गया। एक सांप जिससे खौफ दिल में महसूस करता है उसको खुदा समझ गया। समंदर को देखकर खौफ दिल में महसूस हुआ तो समंदर की पूजा शुरू कर दी। मेरे भाइयों, पूरे इंसानों को अल्लाह रब्बुल आलमीन एक ही कंपनी से बनाए हैं। अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं, या अय्युहन्नासु इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा। इसका मतलब क्या है, मफ़हूम क्या है? सारे इंसानों को अल्लाह ताला एक ही जान से पैदा किया और एक ही जोड़े से पैदा किया। इसीलिए जो भी मेडिसिन बनाते हैं वो फला खानदान के लिए अलग, फला खानदान के लिए अलग नहीं, पूरे इंसानों के लिए एक ही तरह का मेडिसिन होता है। हर एक को 2 आंख हैं, हर इंसान को 2 कान हैं, हर इंसान को 2 हाथ हैं। ये सारे चीजें सबूत हैं कि पूरी इंसानियत एक ही माँ बाप की औलाद है। इससे बढ़कर और क्या दलील हो सकती है? तो अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं, जब अल्लाह का हक पूरा हो चुका तो बंदों के साथ, समाज के साथ भी नेकी का अल्लाह ताला हुक्म देते हैं, वबिल वालिदैन इहसाना, माँ बाप के साथ भलाई का मामला करो, और वबिज़िल कुर्बा, रिश्तेदारों के साथ, वल यतामा, यतीमों के साथ, यतीम बच्चों के साथ, उनके माल में, उनके जिंदगी के साथ भलाई का मामला करो, और मसाकीन के साथ, और करीबी पड़ोसी के साथ, जो पड़ोसी हमारा करीब है, जो पड़ोसी हमारा दूर है, करीबी पड़ोसी के साथ भी भलाई का मामला, जो पड़ोसी हमारा दूर है उसके साथ भी भलाई का मामला। वस्साहिबी बिल जंब, जो करीब बैठने वाला है उसके साथ भी एहसान का बर्ताव। वब्न सबील, और मुसाफिर के साथ भी भलाई का मामला। इसके अंदर मुसलमान होना कोई शर्त नहीं है। मुसलमान हो या गैर मुस्लिम, मुसलमान के अलावा कोई भी मजहब का मानने वाला हो, हर एक के साथ भलाई का, रहम का, करम का, एहसान का मामला अल्लाह ताला करने का हुक्म कुरान के अंदर देते हैं। कहीं इस आयत के अंदर मुसलमान का लफ्ज नहीं है, हर एक के साथ भलाई का हुक्म, क्योंकि वो भी इंसान है। इंसान है, बल्कि इंसानियत अगर नहीं है तो इंसान ही नहीं है। तो अल्लाह ताला तमाम इंसानों के साथ भलाई का मामला करने का अल्लाह ताला हुक्म देते हैं। लेकिन आज लोग कहते हैं मुसलमानों से तिजारत ना करो, उन लोगों को एक पैगाम सुना दो
ہم سب کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں پر بھی یہ حکم دیا ہو تم غیر مسلمین سے تجارت نہ کرو، ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے ساتھ بھی تجارت کی ہے اور مسلمانوں کے علاوہ غیر مسلمین سے بھی لین دین کا معاملہ، تجارت کا معاملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے۔ یہ ہے اسلام کے تعلیمات، یہ ہے سچا اسلام، حقیقی اسلام۔ اس کے پیغام کو ہم لوگوں تک پہنچانا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اسی طرح ایک آیت میں ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالی، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، بے شک اللہ تعالی حکم دیتے ہیں آپ لوگوں کو کہ امانتوں کو ان کے اہل تک پہنچاؤ، جس کی وہ چیز ہے وہ امانت جو اس تک پہنچاؤ۔ اس آیت کا ایک شان نزول ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تھے تو کعبۃ اللہ کی چابی عثمان ابن طلحہ مکے کے ایک آدمی کے پاس تھی۔ وہ ہر پیر جمعرات کو کعبۃ اللہ کی زیارت کے لیے، لوگوں کی زیارت کے لیے کھولا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیارت کی نیت سے پہنچے تو انہوں نے برا بھلا کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے۔ پھر ایک موقع پر پھر اسی طرح عثمان ابن طلحہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بری نگاہ سے دیکھ رہے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عثمان، ایک وقت ایسا آئے گا یہ کعبے کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی، میں جس کو چاہے دوں، جس کو چاہے نہ دوں۔ جب زمانہ گزرتا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ ہجرت کر کے پہنچے۔ 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاتح بن کر مکے میں داخل ہوئے۔ ابھی عثمان ابن طلحہ اسلام قبول نہیں کیے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے کو فتح کیا، عثمان ابن طلحہ کعبے کی چابی لا کر اللہ کے نبی کے دست مبارک میں دے دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ کعبے کو کھولو۔ جب انہوں نے کھولا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر داخل ہوئے، کعبۃ اللہ کے تھوڑی دیر کعبے میں رکے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں چابی تھی۔ اسی وقت کعبے کے اندر اللہ تعالی قرآن پاک کی اس آیت کو نازل کیا، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس چابی کو اسی شخص کو عطا فرمائی، عثمان ابن طلحہ، جس کے پاس صدیوں سے یہ چابی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ آیت نازل ہونے کے بعد جس کے پاس سے چابی کعبۃ اللہ کی لیے تھے، اسی امانت کو عثمان ابن ابی طلحہ کو عطا کی۔ یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ رب العالمین کی امانت کو واپس کرنے کا مزاج۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے انہی کو عطا کیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت تک یہ کعبۃ اللہ کی چابی بنو طلحہ کے خاندان میں ہی رہے گی۔ جو کوئی چھینے گا یا تو وہ منافق ہوگا یا کافر ہوگا۔ تو الحمدللہ آج بھی کعبۃ اللہ کی چابی اسی خاندان سے چلی آ رہی ہے، اسی خاندان میں موجود ہے۔ یہ ہے میرے بھائیو اسلام، اور اسلام کے احکام تفصیل کے ساتھ قرآن پاک کے یہ سارے احکام
اپنے اپنے علماء اکرام سے، ائمہ مساجد سے معلوم کر سکتے ہیں، اور ہر ایک اپنی مسجد کے اندر قرآن پاک کی تفسیر کی ابتدا کیجیے اور تفصیل کے ساتھ یہ واقعات معلوم کیجیے۔ دعا کیجیے اللہ تعالی ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کی توفیق دے۔ جزاکم اللہ خیر، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔